अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं बलोचज़ादा। एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। नाजरीन, आज हम वो इबारात डिस्कस करेंगे जिसके अंदर आला हजरत ने बरेलवी उलमा को काफिर लिखा है और बरेलवी उलमा ने आला हजरत को काफिर लिखा है, यानी कि एक दूसरे को ही काफिर कहते रहे हैं। तो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले आला हजरत से फतावा रिजविया जिल्द 21 सफा 640 के ऊपर आला हजरत से सवाल किया गया कि नालैन शरीफैन के नक्शे के ऊपर बिस्मिल्लाह लिख सकते हैं? तो आला हजरत ने जवाब दिया कि हाँ, लिख सकते हैं। और फतावा बरेलवी शरीफ के अंदर भी यही फतवा दिया है इन्होंने कि नालैन शरीफैन के नक्शे के ऊपर बिस्मिल्लाह या अहदनामा वगैरह लिखा जा सकता है। अब आगे आइए, इनकी एक किताब है नक्श नाल पाक पर अस्माए मुबारक लिखना। सफा 3 पर मुफ्ती इक़्तिदार नईमी ने लिखा है कि नालैन शरीफैन के नक्शे के ऊपर बिस्मिल्लाह या कोई आयत या दरूद शरीफ वगैरह लिखना कतआन नाजायज है। नालैन शरीफैन के नक्शे के ऊपर न नीचे न दाएं न बाएं कहीं भी लफ्ज अल्लाह या इसमें मुबारक ना लिखा जाए, ये बेअदबी है। जो शख्स जानते बूझते सोचते समझते अक्ल रखते हुए ऐसी गुस्ताखी करे वो गुमराह है। ऐसे शख्स के पीछे नमाज पढ़ना नाजायज है, यानी कि गुमराह है और नमाज पढ़ना भी नाजायज है। और आगे सफा 9 पर लिखता है कि नालैन शरीफैन के नक्शे के ऊपर बिस्मिल्लाह लिखना सरासर गुस्ताखी है। तो आगे चलते हैं। मलफूजात आला हजरत सफा 281 के ऊपर आला हजरत से सवाल किया गया कि अल्लाह साहिब कहना कैसा है? तो आला हजरत ने जवाब दिया कि जायज है। और आगे इनकी जरा दूसरी किताब भी देखिए, शराई इस्तिफ्ताह सफा 29 पर लिखा है कि अल्लाह साहिब या अल्लाह साईं कहना गुस्ताखी है। अब गुस्ताखी का फतवा तो सीधा आला हजरत पर जा लगा, क्योंकि आला हजरत ने कहा कि जायज है और मुफ्ती साहब कहते हैं कि नाजायज है, गुस्ताखी है। तो आला हजरत मुफ्ती साहब के इस फतवे की रूह से तो गुस्ताख ठहरे। चलते हैं आगे जरा। इरफान शरीयत सफा 42 मौलवी अहमद रजा खान बरेलवी ने लिखा है कि जनाबत की हालत में दुरूद शरीफ पढ़ा जा सकता है मगर कुल्ली के बाद। और आला हजरत के अब्बू जान मौलवी नकी अली खान ने भी सुरूरुल कुलूब के अंदर यही लिखा है कि दुरूद शरीफ हर वक्त हर हाल में उठते बैठते चलते फिरते हर सांस के साथ यहाँ तक के निहाते वक्त पढ़ना भी जायज और मुस्तहब है। जायज और मुस्तहब है। अब जरा आगे चलते हैं। इनकी और एक किताब है शायद से मीठा नाम है मोहम्मद, इनके मुसन्निफ हैं मुफ्ती फैज अहमद उवैसी। तो उवैसी साहब ने क्या फतवा दिया है आला हजरत के इस फतवे के ऊपर? उवैसी साहब ने सफा 139 के ऊपर लिखा है, आजकल ऐसे बेअदब उलमा कहलवाने वाले पैदा हो गए हैं, फतवा सादर फरमा दिया कि जनाबत की हालत में दुरूद शरीफ पढ़ा जा सकता है। काश तहजीरात इस्लाम का अजरा होता, यानी कि इनको कोड़े मारे जाते। और बाज ने तो कत्ल तक भी लिखा है, तो बिलफर्ज अगर कत्ल ना भी सही तो कोड़े तो पक्के ही हैं। ताजीरात इस्लाम का इजरा होता और इन्हें कोड़े मारे जाते। और मैं फिर पूछता इस मुफ्ताज मुफ्त से, यानी कि मुफ्त के मुफ्तियों से, मुफ्ताज मुफ्त, तो कैसे फैसला सादर फरमाते हैं कि जनाबत की हालत में दुरूद शरीफ पढ़ा जा सकता है। और आगे मजीद लिखता है कि ये बदबख्त मुफ्ती इश्क रसूल से महरूम हैं। यहाँ पर तो फैज अहमद उवैसी ने आला हजरत और आला हजरत के अब्बू जान दोनों को ही रगड़ दिया है कि ये गुस्ताख हैं, ये बेअदब हैं, ये मुफ्त के मुफ्ती हैं, ये तहजीरात इस्लाम के तहत कोड़े मारने के लायक हैं। अब जरा आगे चलते हैं। तस्कीनुल खवातिर सफा 10 पर सैयद अहमद सईद काज़मी ने लिखा है कि लफ्ज हाजिर नाजिर अल्लाह ताला की शान के हरगिज लायक नहीं। और आगे सफा 13 पर लिखा है कि इसीलिए मुताखिरीन के जमाना में जब अल्लाह ताला को लोगों ने हाजिर नाजिर कहना शुरू किया तो बाज उलमा ने इनकार किया और बाज उलमा ने इससे कुफ्र करार दिया, यानी कि ये इतना बड़ा जुर्म था कि उलमा ने इसे कुछ ने इनकार किया और कुछ ने इसे कुफ्र भी करार दिया कि जो अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर कहे वो काफिर है। तो अब जरा आगे भी देख लेते हैं। जाल हक सफा 162 मुफ्ती अहमद यार खान नईमी ने लिखा है कि खुदा को हर जगह हाजिर नाजिर मानना ये बेदीनी है। और आला हजरत के अबू जान ने सुरूरुल कुलूब के अंदर और आला हजरत ने फतावा रिजविया के अंदर अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर कहने से मना किया है। अब चलते हैं जरा अगले मुफ्ती की जानिब।
مفتی صاحب کیا فتویٰ دیتے ہیں۔ یہ تفسیر نعیمی صفحہ 58 ہے۔ تو مفتی صاحب اب یہاں اپنے ہی گلے میں پھندا ڈالنے لگے ہیں۔ تو جیسے کہتے ہیں ہم تو ڈوبے تھے صنم تمہیں بھی لے ڈوبیں گے، تو یہ اپنے ساتھ ساتھ اعلیٰ حضرت اور اعلیٰ حضرت کے ابو جان کو بھی رگڑنے لگے ہیں۔ تو ذرا دیکھتے ہیں کیا فرماتے ہیں اس بارے میں مفتی احمد یار خان نعیمی۔ لکھتے ہیں جی تشہد کے اندر جب بندہ کہتا ہے السلام علیکم ایھا النبی، تو اس سے معلوم ہوتا ہے جیسے نمازی اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جانے، اسی طرح محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی۔ اب تسکین الخواطر میں جو فتویٰ احمد سعید کاظمی نے دیا تھا، وہ فتویٰ مفتی احمد یار خان نعیمی پر آ کر لگا، اور مفتی احمد یار خان نعیمی کا اپنا فتویٰ جو انہوں نے جال حق میں دیا ہے کہ خدا کو حاضر ناظر ماننا بے دینی ہے، وہ بھی انہی کے ہی گلے میں۔ اب اگر دونوں فتوے ملا کر دیکھے جائیں تو مفتی احمد یار خان نعیمی کافر بھی ہیں اور بے دین بھی۔ کافر وہ احمد سعید کاظمی کے فتوے سے ہو گئے، اور بے دین وہ اپنے فتوے سے ہو گئے جو انہوں نے جال حق میں دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر کہنا بے دینی ہے۔ اب ذرا آگے بھی دیکھتے ہیں کہ کیا گول کھلاتے ہیں علماء رضا خانی۔ اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ صفحہ 260 پر لکھا ہے کہ کسی ایسے شخص کو مولانا، فخر مسلمانان، ہادی اور رہبر قوم ماننا اگر اس کی اقوال پر اطلاع کے بعد خود کفر موجب غضب رب ہے، یعنی کہ کسی آدمی کو جانتے بوجھتے ہوئے کسی ایسے شخص کو مولانا کہنا کفر ہے، تو یہ کفر کا پہلا فتویٰ اعلیٰ حضرت کے اپنے ہی گلے میں فٹ ہوتا ہے۔ تو ذرا ملاحظہ کیجئے کیا فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت اس بارے میں۔ حارث رضویہ صفحہ 169، کسی سوال کے جواب میں اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے کہ مولانا مولوی رشید احمد گنگوہی وغیرہ، تو پہلا شکار اپنے فتوے کے اعلیٰ حضرت خود ہو گئے۔ اور اب آگے مزید اور کتنے ہوتے ہیں دیکھتے ہیں۔ ان کی ایک کتاب ہے سیدنا اعلیٰ حضرت، صفحہ 12 پر مفتی فیض احمد اویسی نے علماء دیوبند کو مولانا لکھا ہے۔ لکھتے ہیں کہ مولانا کوثر نیازی اپنے مقالہ میں بیان کیا کہ میں نے صحیح بخاری کا درس مشہور دیوبندی شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد ادریس کاندھلوی سے لیا۔ تو یہاں دوسرا شکار اویسی صاحب اور مولانا نیازی، کیونکہ وہ بھی مولانا لکھ رہے ہیں کس کو؟ حضرت مولانا محمد ادریس کاندھلوی صاحب کو۔ تو اعلیٰ حضرت کے فتوے سے تو یہ دونوں رگڑے گئے۔ اور آگے مزید بھی دیکھتے ہیں۔ یہ کتاب ہے انوار ساتیہ، اس کے اندر مفتی عبدالسمیع رام پوری نے حضرت مولانا احمد علی سہارنپوری کو مولانا لکھا ہے۔ اور ان کی ایک دوسری کتاب ہے انوار رضا، صفحہ 161 پر خواجہ حمید الدین سیالوی نے حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کو مولانا لکھا ہے۔ اگر اعلیٰ حضرت کے فتوے کی روشنی میں دیکھا جائے تو اعلیٰ حضرت سمیت مفتی فیض احمد اویسی، مفتی عبدالسمیع رام پوری، خواجہ حمید الدین سیالوی، یہ سارے کافر ٹھہرے اور اعلیٰ حضرت کے فتوے کی زد میں ہیں، کیونکہ ان سب نے علماء دیوبند کو مولانا لکھا ہے۔ تو مجھے لگتا ہے فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ آج کل جس طرح ماہ رمضان چل رہا ہے تو روزے کی حالت میں ویڈیو بنانا بہت مشکل ہے، شاید میں آئندہ نہ بنا پاؤں، اور عید کے بعد ہماری ملاقات ہو۔ تو میں آپ سب کی محبتوں کا بہت زیادہ مشکور ہوں، آپ لوگوں کی نیک خواہشات کا، آپ لوگوں کی دعاؤں کا جو آپ میرے لیے کرتے رہتے ہیں۔ مجھے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے کہ جب کوئی بندہ مجھے میسج کر کے کہتا ہے یا کمنٹس کر کے کہتا ہے کہ میں حرم پاک کے اندر آپ کے لیے دعا کی ہے، یا میں نے مسجد نبوی کے اندر یا روضہ رسول کے سامنے یا کسی ایسی مقدس جگہ کے اوپر کھڑے ہو کر میں نے آپ کے حق میں دعا کی ہے، آپ کی زندگی کی دعا کی ہے، تو مجھے بہت بہت زیادہ اچھا لگتا ہے کہ یار کہاں کہاں سے آپ لوگوں کی محبتیں مجھے مل رہی ہیں، اور آپ لوگوں کی دعائیں، آپ لوگوں کی نیک خواہشات، اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ تو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ سلسلہ کنٹینیو چلتا رہے۔ ہاں اگر نہ چل سکے تو پھر انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو پھر عید کے بعد ملاقات ہوگی، حیات باقی ملاقات باقی۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔